बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है। सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर, इसी को लेकर हम आगे चलते हैं और सारी चीज़ें आपको समझ आएगी। जाहिद किशकोरी साहब हम न्यूज़ से वाबस्ता हैं। उन्होंने कल ये खबर दी कि 79 बिलियन यानी 79 अरब रुपए पाकिस्तानी मीडिया को कमर्शियल की मद में दिए गए। और आप भी बेहतर जानते हैं, मैं भी जानता हूं, पाकिस्तानी मीडिया का जो ज्यादातर डिपेंड है वो गवर्नमेंट सेक्टर के ऊपर है। यानी जो प्राइवेट सेक्टर है उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता पाकिस्तानी मीडिया, गवर्नमेंट सेक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। यानी गवर्नमेंट हुकूमत पंजाब की जानिब से, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मीडिया को 79 अरब रुपए किस मद में दिए गए, इश्तिहारात की मद में। और आप अब बेहतर जानते हैं, ये भी पिछले दिनों की बात है, एक दो दिन पहले की, एक टैलन न्यूज के नाम से एक न्यूज चैनल था, उसको बंद कर दिया गया। वजह क्या बताई गई कि उनके पास पैसे नहीं है मजदूरों के। यानी कुछ मखसूस चैनल्स हैं, उनको 79 अरब रुपया पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से उनको दिए गए। वजह सिर्फ यही थी। इवन के आज भी जो वर्कर है, जो मजदूर सहाफी जिसको आप कहते हैं, जो फील्ड में जाकर रिपोर्टिंग करता है, काम करता है, आज भी उसकी तनख्वाह 30 से 40 मैक्सिमम 50,000 तक है। जो एंकर्स बैठे हैं, जो तजिया कार बैठे हैं बड़े बड़े, जो अपने आप को टाइकोन समझते हैं, उनको ये पैसे दिए गए हैं और चैनल इंतजामिया को ये पैसे दिए गए हैं। मालिकान ने ये सारे पैसे लिए हैं। वजह सिर्फ यही थी कि आपने इमरान खान के नैरेटिव को ऊपर लेकर नहीं आना। इमरान खान के नाम के ऊपर पाबंदी है, आपने उनका नाम नहीं लेना, आपने उनको डिमोरलाइज करना है, उनकी जमात को भी डिमोरलाइज करना है। लेकिन खान साहब ने यह कहा था कि मैंने अपने हिस्से का काम कर दिया है, अब मेरी कौम ने अपने हिस्से का काम करना है। उसके बाद फिर 8 फरवरी आई, कौम ने अपने हिस्से का काम कर दिया। लेकिन बारहा मैं आपको बता चुका हूं कि इस वक्त जो बाहर की लीडरशिप है उसमें बेपनाह आपस में पेचीदगियां हैं, बेपनाह कह लीजिए कि इख्तलाफात हैं। इवन के कल की बात है जब शेर अफजल मरवत साहब ने यह कहा कि 40 ऐसे एमपीएस हैं जो बिक चुके हैं, जो हमें वोट नहीं देंगे, तो उसके बाद फिर पार्टी के तर्जमान की जानिब से एक वाज़ेह मौक़िफ़ आया कि इसमें कोई सदाकत नहीं है। फिर हमाद अजहर ने इसके ऊपर ट्वीट किया कि इवन कि हमारी तवक्कुआत से ज्यादा एमपीएस हमारे साथ मौजूद हैं। अजहर मिशवानी साहब ने इसके ऊपर बोला, बाकी भी बहुत से लोग इस चीज के ऊपर बोलने लग गए। लेकिन एक चीज हमें जरूर यहाँ भी देखनी पड़ेगी कि शेर अफजल मरवत साहब ने जिस तरह पहले मुख्तलिफ दावे किए वो हमेशा सारे के सारे सच साबित हुए। अब हो सकता है ये वाला दावा भी सच साबित भी हो सकता है, इसमें कोई कबात नहीं है, क्योंकि जो सूरत हाल चल रही है और आगे सेनेट का इलेक्शन है और आपको पता है कि खुफिया बैलेट के थ्रू होता है, हॉर्स ट्रेनिंग भी होती है, प्रेशराइज भी लोगों को किया जाता है, तो ये एक पॉसिबिलिटी है। अब देखते हैं इसमें कितनी सदाकत है। लेकिन एक चीज जो इसके ऊपर पार्टी तनकीद कर रही है वो सिर्फ यही है कि पार्टी के जो मामलात है, यानी आप अगर आपको पता है, आप बेहतर समझते हैं, अगर आप कह लीजिए कि कोई सोर्स आपके पास है जिसके थ्रू आपको पता चल गया है कि हमारे इतने एमपीएस जा रहे हैं, तो ये आपको पार्टी के अंदर गुफ्तगू करनी चाहिए। बाहर जाकर गुफ्तगू करना वर्कर को डिमोरलाइज करना, सपोर्टर को डिमोरलाइज करने के मुतरादिफ है। तो इस चीज के ऊपर पार्टी तनकीद कर रही है। लेकिन इसके साथ शेर अफजल मरवत साहब, जहां तक मेरी राय है, एक दीदा दिल वाला बंदा है, दिलेर इंसान है, बहादुर है। तो इसी के साथ ही अगली खबर इसके साथ जुड़ी हुई है, वो है 23 मार्च के जलसे के हवाले से। सबसे पहले 18 मार्च को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर मुगल साहब की जानिब से शेर अफजल मरवत के थ्रू जस्टिस आमिर फरूक साहब के सामने एक दरखास्त दायर की गई थी कि हमें 23 मार्च को परेड ग्राउंड में जलसे की इजाजत दी जाए। तो उसके बाद फिर जैसी बात है, परेड ग्राउंड में जलसा करना 23 मार्च को मुनासिब नहीं समझा गया, क्योंकि बहुत से मेहमान भी आ रहे होते हैं और 23 मार्च भी है, साथ पाकिस्तान अपनी कुछ एक्टिविटी करता है। तो इस वजह से फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना प्लान चेंज किया और ये कहा ठीक है, हमें आप 30 मार्च को इस्लामाबाद के किसी जगह पर, परेड ग्राउंड में हो या किसी और जगह पर, हमें एहतजाज की इजाजत दी जाए। 20 तारीख को ये दरखास्त आमिर फरूक साहब के सामने लगी। तो आमिर फरूक साहब ने इंतजामिया को 2 दिन का टाइम दिया था कि 2 दिन के अंदर आप ये फाइनलाइज करके हमें बताएं कि आप जलसे की इजाजत करने की इजाजत देते हैं या फिर नहीं देते। तो कल ये फैसला आया था, रात फैसला आया, तो मैं आपको अभी बता रहा हूं। फैसला ये आया कि इंतजामिया ने ये कहा है कि हमने बाकायदा इजलास बुलाया है, हमने रिपोर्टें मंगवाई हैं आईबी से, स्पेशल ब्रांच से, ये से, वहां से, फलां से, सब कुछ हमने इकट्ठा किया है, हमारी कमेटी बैठी है
اور بالآخر ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو 30 مارچ کو اسلام آباد کے اندر جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ وجہ صرف وہی پرانی سیکورٹی خدشات ہیں۔ اچھا، ایک تو اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ ایک تو افغانستان کے بارڈر کی صورتحال یہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ جو مہمان 23 مارچ کے موقع کے اوپر سعودی وزیر دفاع یا باقی کچھ لوگ جو ہیں جو آئے ہوئے تھے مہمان، اب انہوں نے واپس جانا ہے تو ان کو واپس جانے میں کچھ ہفتے لگ سکتے ہیں۔ مہمانوں نے واپس جانا ہے تو کچھ ہفتے لگ سکتے ہیں۔ آپ ریزن تھوڑی سی اس کے اوپر توجہ کریں، ظاہر سی بات ہے ایک دو دن نہیں، کچھ ہفتے لگ سکتے ہیں، تو لہٰذا آپ کو 30 مارچ کو اجازت نہیں دی جاتی۔ یاد رکھیے کہ آپ نے یہ جو پیغام دیا ہے، یعنی جلسہ نہ کرنے کے پیچھے جو وجوہات بتائی ہیں، اس سے پاکستان کا نام روشن نہیں ہوا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پوری دنیا جانتی ہے کہ جو منع کیا گیا ہے اور اس کے پیچھے جو وجوہات بتائی گئی ہیں کہ سیکیورٹی وجوہات، اگر پاکستان کے دارالخلافہ میں اسلام آباد کے اندر سیکیورٹی جو ادارے ہیں وہ اپنے لوگوں کو پروٹیسٹ کرنے کی، جب پرامن پروٹیسٹ ہو رہا ہے، اس کی اجازت نہیں دے سکتے، وجہ یہ بتاتے ہیں کہ سیکیورٹی خدشات ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر بھی سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر بارڈر کی کیا صورتحال ہوگی؟ یعنی پھر تو ظاہر ہے جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت سے لوگوں کی ضرورت ہے انویسٹر کی، وہ پاکستان میں آئیں، انویسٹ کریں، ان کا پیسہ محفوظ ہوگا، ان کے لوگ محفوظ ہوں گے، پاکستان ایک محفوظ ملک ہے، ٹورسٹ کو آپ بلاتے ہیں کہ یہاں پہ آئیں، یہ ہو گیا وہ ہوگا۔ دوسری جانب آپ واضح طور پر تحریری طور پر یہ پیغام دیتے ہیں کہ پاکستان کا جو دارالخلافہ ہے وہ بھی محفوظ نہیں ہے، تو اس سے کیا امیج جائے گا پاکستان کا؟ اگر سیکورٹی کو بنیاد بنایا گیا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ کئی ہفتے نہیں بلکہ سالہ سال لگ جائیں گے، پاکستان تحریک انصاف کو اس چیز کی اجازت نہیں دی جائے گی پرامن پروٹیسٹ کی۔ اچھا، اس کے اوپر اگلی بات یہ ہے، اب صرف شیر افضل مروت صاحب کے علاوہ جہاں تک میں نے ریسرچ کی ہے، صرف شیر افضل مروت صاحب صرف ایک بندہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ ہم نے ہر صورت 30 مارچ کو پروٹیسٹ اسلام آباد کے اندر کرنا ہے۔ شیر افضل مروت نہیں کہتا، بلکہ خود عمران خان کا یہ موقف ہے کہ آپ احتجاجی تحریک چلائیں، انڈرسٹوڈ ہے پریشانیاں ہوں گی، پابندیاں ہوں گی، آپ کو یہ ساری چیزیں برداشت کرنی ہوں گی۔ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ کہیں کہ حکومت یہ کہے آپ کو ہم سیکیورٹی بھی دیں گے، بسیں بھی دیں گے، کاریں بھی دیں گے، بندے بھی دیں گے، آپ احتجاجی تحریک کریں۔ ایسا ہرگز نہیں ہوگا اور نہ ہی ہونے والا ہے۔ خان صاحب نے جہاں تک میرے ذرائع ہیں اور جہاں تک مجھے پتا ہے کہ واضح طور پر یہ پیغامات دیے ہیں مختلف لوگوں کے تھرو کہ آپ احتجاجی تحریک چلائیں، لیکن یہاں میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ صرف شیر افضل مروت صاحب کے علاوہ باقی تقریباً 99% جو لیڈرشپ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت باہر ہے وہ تحریک نہیں چلا رہی، اور وہ خصوصاً اس 30 مارچ کو جو جلسہ ہونا ہے یا پھر جو احتجاج ہونا ہے اس کے خلاف ہے، کیونکہ ہمیں انتظامیہ نے اجازت نہیں دی تو ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ انتظامیہ کی اجازت کے اوپر آپ رہ گئے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو سال ہا سال کبھی بھی اجازت نہیں مل سکتی اور نہ ہی آپ کو اجازت ملنی ہے۔ بہرحال اس کے اوپر اب دیکھتے ہیں کہ 30 مارچ کو شیر افضل مروت صاحب کا، عامر مغل صاحب کا کیا رائے حمل ہے، وہ آپ کے سامنے آئے گا۔ لیکن اسد قیصر صاحب نے کل یہ کہا ہے کہ میں خود پنجاب کے اندر آ رہا ہوں اور احتجاج کی اس کو لیڈ کروں گا، احتجاج کی قیادت کروں گا، بھرپور احتجاج کریں گے اور ہم مزاحمت کی سیاست کرنے والے ہیں۔ وجہ صرف یہ ہے کہ صرف پیچھے عمران خان کا حکم ہے کہ آپ مزاحمت کی سیاست کریں۔ بہرحال ہم دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہوگی پاکستان کے سیاسی معاملات میں، اور بہت سی چیزیں ہیں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔